बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की वीडियो में एक ऐसे संदूक की बात करने जा रहे हैं कि जिसके लिए आज भी यहूदियों ने माहरीन आसारे कदीमा को दुनिया भर की खुदाई पर लगाया हुआ है। 20 जून 2022 के दिन माहरीन आसारे कदीमा की एक टीम, जिसकी सरबराही प्रोफेसर हेनरी थॉमस कर रहे थे, उन्होंने दावा कर दिया कि उन्हें एक ऐसा संदूक मिल गया है कि जिसे ताबूते सकीना कहा जाता है। आज की वीडियो में इसी दावे पर बात करेंगे और बताएंगे आपको कि ताबूते सकीना है क्या, अहदीस और कुरान की रोशनी में ताबूते सकीना की अहमियत क्या है, पूरी दुनिया के यहूदी इस संदूक के पीछे क्यों पड़े हैं। चलिए सबसे पहले तो बात करते हैं ताबूते सकीना है क्या। हजरत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने शमशाद की लकड़ी का एक संदूक अता फरमाया। ये संदूक 2 गज चौड़ा और 3 गज लंबा था और बैरूनी हिस्सा सोने के काम से भरा हुआ था। यह संदूक हजरत आदम अलैहिस्सलाम से मुंतकिल होता होता हजरत याकूब अलैहिस्सलाम तक पहुंचा और आपकी औलाद बनी इसराइल की मलकियत में रहा। लफ्ज ताबूत का मतलब संदूक और सकीना का मतलब ऐसा सामान जिससे दिल को सुकून और राहत मिले, यानी इस संदूक में ऐसा सामान था जिसकी बरकत से दिलों को मजबूती और तस्कीन मिलती थी। तफसीर के मुताबिक उस संदूक में तमाम अंबिया अलैहिस्सलाम के घरों और उनकी तस्वीर थीं और सुर्ख याकूत पर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की भी तस्वीर मौजूद थी। ये याद रहे कि ये तस्वीर कुदरती थीं। खैर, ये संदूक बनी इसराइल के जरिए जब हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को मिला तो आपने उसके अंदर अपना असा मुबारक भी रखा। इसके अलावा जन्नती लाठी, तौरात शरीफ के टुकड़े, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का लिबास मुबारक, हजरत हारून का अमामा शरीफ, हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम की अंगूठी और बनी इसराइल पर नाजिल होने वाले मनो सलवा भी संदूक के अंदर मौजूद था। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। इनकी औलाद बनी इसराइल यानी औलादे इसराइल कहलाई। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम के एक बेटे का नाम यहूदा था, जिनकी नस्ल को हम यहूदियों के नाम से पुकारते हैं। ये संदूक बनी इसराइल के पैगंबरों के पास आ गया। यहूदियों के पहले रसूल हजरत मूसा अलैहिस्सलाम थे। ये संदूक इनके जेरे इस्तेमाल रहा। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम जंग में इस संदूक को आगे रखते थे। इससे बनी इसराइल को सुकून नसीब होता था। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम की वफात के बाद ये संदूक कौम के सरदारों के पास चला गया। ये संदूक बहुत बाबरकत था। बनी इसराइल के लोग इस संदूक को रखकर जो दुआ मांगते थे वो फौरन कबूल होती थी और हर जंग में इस संदूक को आगे रखकर जीत जाते थे। फिर आहिस्ता आहिस्ता ये कौम बदअमालियों में पड़ी और सरकशी करने लगी। जब लालच, सरकशी और इनका जुल्म हद से बढ़ा तो अल्लाह ताला ने इनको अजाब देने के लिए इन पर कौमे अमालका मुकर्रर कर दी। इस कौम के बादशाह जालूत ने इन पर इंतहाई जबरदस्त दावा बोला और इनकी बस्तियां उजाड़ डाली, शहरों को जलाकर राख का ढेर बना दिया और इनका ताबूते सकीना छीन कर साथ ले गया। मुफस्सिरीन के मुताबिक इसने इस ताबूत को गंदगी के ढेर पर फेंक दिया। ताबूत की इस बेहुरमती पर अल्लाह ताला की तरफ से कौमे अमालका पर अजाब नाजिल हुआ। जिस शहर के गंदगी के ढेर पर यह संदूक फेंका गया था, उस शहर में एक अजीब सी वबा फूटी, ऐसी वबा कि जिसका कोई इलाज न मिल सका। कौमे अमालका ने यह फैसला किया कि इस ताबूत को किसी दूसरे शहर में मुंतकिल किया जाए। यके बाद दीगरे ताबूत को 5 शहरों में मुंतकिल किया गया, लेकिन हैरान कुन तौर पर 5 शहरों को इस वबा ने अपने कंट्रोल में ले लिया। फिर कौम के उलमा ने फैसला किया कि इस संदूक को बनी इसराइल को वापस दे दिया जाए। उन्होंने संदूक को एक बैल गाड़ी पर रखा और बनी इसराइल के शहर की तरफ रवाना कर दिया। इधर बनी इसराइल में हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम मबूस हो चुके थे। हजरत शमूएल चाहते थे कि वो तालूत को बादशाह बनाए, चुनाचे उन्होंने अपनी कौम को कहा कि तालूत की सरबराही में जालूत से जंग करें, लेकिन कौम उनका मजाक उड़ाती रही। एक दिन कौम कहने लगी, अगर आप अल्लाह के सच्चे नबी हैं तो फिर हमें पहले हमारी ताबूत कौमे अमालका से वापस लेकर दें। हजरत शमूएल अलैहिस्सलाम ने अल्लाह के हुक्म से अपनी कौम से वादा किया
کہ کل خود بخود تابوت سکینہ ہمارے شہر آ جائے گا۔ صبح ایسا ہی ہوا اور صندوق ایک بیل گاڑی پر بنی اسرائیل کے پاس پہنچا، جس پر حسب وعدہ انہوں نے اپنے نبی کا حکم مان کر طالوت کو اپنا بادشاہ تسلیم کیا۔ قرآن میں ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور ان سے ان کے پیغمبر نے کہا، اس کی بادشاہی کی علامت یہ ہے کہ وہ صندوق تمہارے پاس آئے گا، جس میں تمہارے رب کی طرف سے تمہارے سکون و اطمینان کا سامان ہے، جس میں آل موسیٰ و ہارون کی چھوڑی ہوئی چیزیں ہیں، جسے فرشتے اٹھائے ہوئے ہوں گے۔ اگر تم ایمان والے ہو تو یقیناً اس میں تمہارے لیے بڑی نشانی ہے۔ تابوت سکینہ دوبارہ حاصل ہونے پر اس قوم کے حالات میں ایک بار پھر بہتری آنے لگی، لیکن ان کے اعمال وہی رہے۔ پھر حضرت داؤد علیہ السلام کا دور آیا۔ اس وقت تک یہ قوم خانہ بدوشوں کی زندگی گزار رہی تھی، اور تابوت سکینہ بھی ایک خیمہ میں ہی رہتا تھا۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان کے لیے ایک عبادت گاہ تعمیر کرنے کا ارادہ کیا، جسے ان کے بعد ان کے بیٹے حضرت سلیمان علیہ السلام نے بیت المقدس کے مقام پر عظیم الشان عبادت گاہ کی شکل میں پایا تکمیل تک پہنچایا۔ تابوت سکینہ کو خیمے سے نکال کر اس عبادت گاہ میں رکھ دیا گیا۔ اس عبادت گاہ کے تابوت سکینہ والے حصے میں سوائے انبیاء اور سب سے بڑے عالم کے کسی کو جانے کی اجازت نہ تھی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام کی وفات کے بعد آپ کی انگوٹھی مبارک بھی اسی تابوت میں محفوظ کی گئی۔ جب حضرت زکریا علیہ السلام کا زمانہ آیا تو اس وقت تک یہ قوم اس قدر گمراہی میں ڈوب چکی تھی کہ اللہ کے پیغمبروں کی تذلیل و تحقیر ان کا معمول بن چکی تھی۔ ان کے لیے ظلم و ستم عام سی بات ہو چکی تھی۔ اللہ تعالیٰ ان سے سخت ناراض ہوا۔ یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیدائش سے 586 سال پہلے کی بات ہے کہ حضرت یحییٰ کی موت کے تھوڑے ہی عرصے بعد عراق کے بادشاہ بخت نصر نے بنی اسرائیل پر چڑھائی کر دی اور اس کی اینٹ سے اینٹ بجا ڈالی۔ لاکھوں یہودی جان سے گئے اور لاکھوں کو غلام بنا لیا گیا۔ بیت المقدس کو مکمل تباہ کیا گیا اور اس میں رکھے تابوت سکینہ کو قبضے میں لے کر اپنے ساتھ لے گیا۔ یہودی آثار قدیمہ کی باقیات ڈھونڈنے کے بہانے دنیا بھر میں آج بھی اس تابوت کی تلاش میں سرگرداں ہیں۔ فلسطین کا بہت سا علاقہ انہوں نے چھان مارا ہے۔ ان کے مطابق تابوت سکینہ یا تو حضرت سلیمان علیہ السلام کے محل کے آس پاس ہے، یا یہ مشرق وسطیٰ میں کہیں موجود ہے۔ اس کے بارے میں کئی اندازے لگائے جاتے ہیں، لیکن حتمی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ یہ امر طے ہے کہ اسرائیل کے ساتھ تعلقات بحال کرنے کے حق میں دنیاوی فوائد کی دلیلیں دینے والے دانشور یہ بھول جاتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن شریف میں واضح طور پر کہا کہ یہود و نصارہ کبھی تمہارے دوست نہیں ہو سکتے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا پروفیسر ہنری تھامس کا دعویٰ سچ ہو سکتا ہے کہ ان کو یہ صندوق مل چکا ہے؟ نہیں، ہرگز نہیں۔ یہ سچ تو کچھ دنوں میں ہی کھل کر سامنے آ جائے گا جب اس صندوق کو نمائش کے لیے پیش کیا جائے گا، کیونکہ مسلمانوں کے علماء اور محققین کا یہ متفقہ ماننا ہے کہ انوکھا صندوق قیامت کے قریب حضرت سیدنا امام مہدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ملے گا۔ جب وہ تشریف لائیں گے تو وہ اس صندوق کو فلسطین کی تبریہ نام کی ایک مشہور جھیل سے نکالیں گے، جبکہ ایک اور قول کے مطابق آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسے ترکی کے شہر انطاکیہ کی کسی غار سے نکالیں گے۔ آج یہودی 2000 سال گزرنے کے بعد دوبارہ فلسطین پر قابض ہو چکے اور پھر سے خود کو سب سے بہتر قوم ثابت کرنے میں سرگرم ہیں، ساتھ ہی ساتھ اس خوش فہمی میں بھی ہیں کہ وہ اللہ کی لاڈلی قوم ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ دوبارہ حضرت سلیمان علیہ السلام کی عبادت گاہ میں تابوت سکینہ کو ڈھونڈ کر رکھ دیں اور پھر پوری دنیا کو فتح کر لیں۔ یہ آج بھی مسجد اقصی کی مغربی دیوار جو کہ حملے میں بچ گئی تھی، ہیکل سلیمانی کی آخری نشانی سمجھ کر اس سے لپٹ لپٹ کر داڑیں مار کر روتے ہیں۔ اپنی عظمت کے دنوں کو یاد کر کے رونا ان کی عبادت بن چکی ہے۔ ان کو اپنے مسیحا دجال کا بڑی بے صبری سے انتظار ہے۔ اس کی آمد سے پہلے پہلے تابوت سکینہ کو ڈھونڈنا اپنی ذمہ داری سمجھتے ہیں۔ اللہ پاک تمام امت مسلمہ کو یکجا ہونے کی توفیق عطا فرمائے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو شیئر ضرور کیجیے گا، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوگا۔